Islam, Amir Sabari, Nakim जी, उसका 19 बाप और उसकी 30 आयत। इसमें यूं मज़मून है, पर जब यीशु ने वो सिरका पिया तो कहा कि तमाम हुआ और सर झुकाकर जान दे दी। आमीन। के साथ इंसान का मिलाप। छठा कलमा आलम के माहिरीन की नजर में खुदा बाप ने हमारे कामिल निजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह के सबूत दो काम किए थे। पहला अंजील की बिशारत और दूसरा बनियो इंसान के गुनाहों का कफारा। अगर हम पहला देखेंगे अंजील की बिशारत चंद एक हवाला जात में जो कि बाइबल में है, जो कि हम अभी शेयर करेंगे। इसमें लिखा है कि खुदावंद का रूह मुझ पर है, इसलिए कि उसने मुझे गरीबों को खुशखबरी देने के लिए मसा किया। उसने मुझे भेजा है कि कैदियों को रिहाई और अंधों को बेनाई पाने की खबर सुनाऊं, कुचले हुओं को आजाद करूं। और खुदावंद ने लूका की अंजील उसका 4 बाब और 18 आयत में ये लिखी है, जिसकी तकमील का जिक्र खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी ज़मीनी ज़िंदगी की आखिरी ईद फसा के मौका पर गिरफ्तार होने के पहले इंतखाब में कहा, क्योंकि जो कलाम तूने मुझे पहुंचाया वो मैंने उनको पहुंचा दिया। यूहन्ना 17 बाब और उसकी 7 आयत में। अब हम चलते हैं बनियो इंसान के गुनाहों के कफारा पर। अभी हम बात कर रहे थे कि बाप ने अपने बेटे के सबूत दो काम किए थे, एक अंजील की बिशारत और दूसरा बनियो इंसान के गुनाहों का कफारा। अब हम देखते हैं बनियो इंसान के गुनाहों को किसी तरह से मत्ती की अंजील उसका पहला बाब उसकी 21 आयत में लिखा है, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा जिसकी के तमाम हुआ। यूहन्ना की अंजील उसका 19 बाब 30 आयत में ये आयत लिखी है कि कदीम ज़माना में जो मेरे अजीज़ों यूनानी ज़बान की ये खासियत थी कि मुख्तसर अल्फाज में बहुत कुछ कहा जा सकता है। जो हमारा कामिल निजात खुदावंद यीशु मसीह की ज़बान मुबारक से निकला, अपने अंदर मायने और का एक समुंदर समाया हुआ है। तो उस यीशु मसीह का वसीला से खुदा के पास आते हैं, वो उन्हें पूरी निजात दे सकता है, क्योंकि वो उनकी शफायत के लिए हमेशा जिंदा है। अब्रानियों 7 बाब उसकी 25 आयत में ये आयत लिखी है। और हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह के छठे कलमा तमाम हुआ तो फतामंदी का कामिलियत का कलमा करार दिया जाता है। उस बात में शक की कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि यीशु मसीह का सलीब पर जो नारा था वो फतामंदी का नारा था। और मैंने तमाम हुआ कहकर कामिलियत का ऐलान किया है। वो आखिरी इंतखाम का ऐलान। मेरे अजीजों, अगर हम नए ऐदनामा के यूनानी मत में देखें, जिससे मुराद किसी एक काम का ख़त्म होना है, क्योंकि पुराने ऐदनामा में खुदावंद यीशु मसीह के बारे में तमाम पेशनगोइयाँ और नए ऐदनामा में उसकी ज़मीनी ज़िंदगी के तमाम वाक़यात से दुनिया के निजात दहिंदा की हैसियत है। लिखा है, क्योंकि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आया है। खुदावंद यीशु मसीह के भी तकमील हो रही है कि तमाम हुआ। यहाँ पे हम देखते हैं, अगर हम बाइबल मुक़द्दस में देखते हैं पैदाइश में, तो वहाँ ये नज़र डाली तो ये पता चलता है कि खुदा
خدا نے انسان کو اپنی شبیہ پر پیدا کیا، اور اس وقت گناہ جو ہے، انسان اس گناہ سے پاکیزگی کا نقش تھا، لیکن جلد ہی انسان اپنی بیداری حالت اور اپنی بنیاد کو کھو بیٹھا اور نافرمانی کے گناہ کے باعث زندگی بسر کرنے لگا۔ لہذا آدم اور حوا، جو کہ تمام نسل انسان کے ماں باپ ہونے کی حیثیت سے پوری نسل انسان کا سبب بنے۔ رومیو 5 باب اس کی 12 آیت میں دیکھی تو وہاں یہ لکھا ہے، پس جس طرح ایک آدمی کے سبب سے گناہ دنیا میں آیا، گناہ کے سبب سے موت آئی، اور یوں موت سب آدمیوں میں پھیل گئی، اور سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہے۔ رومیو 3:23 آیت میں، میرے عزیزوں، ہمارے کامل نجات دہندہ خدا یسوع مسیح نے بھی غریب انسان کے گناہ اپنے اوپر لے کر ایک اور کامل معافی کا انتظام کیا۔ بپتسمہ کے وقت کہا تھا کہ دیکھو یہ خدا کا بڑا ہے جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، اور مقدس پترس رسول فرماتے ہیں کہ تمہاری خلاصی فانی چیزوں سے نہیں، بلکہ نہ سونے چاندی کے ذریعے سے نہیں بلکہ ایک بے عیب اور بے داغ برے یعنی یسوع مسیح کے بیش قیمت خون سے ہوتی ہے۔ ابدی خلاصی کے بارے میں عبرانیوں کے خط کا یوں رقم تضاد کرتا ہے کہ دیکھو، بکروں اور چھتروں کا خون لے کر نہیں بلکہ اپنا ہی خون لے کر پاک مقام میں ایک ہی بار داخل ہو گیا اور ابدی خلاصی کرائی۔ اور ہوا جو نسل انسانی کے جو ماں باپ کہلاتے ہیں، تو ان کے وسیلہ سے اس دنیا میں گناہ آیا، تو اس کی خلاصی کے لیے ایک ایسے بڑے کی ضرورت تھی جو اس میں کوئی گناہ نہ ہوتا، اور وہ ایسا بڑا ایک ہی اس کا بیٹا تھا، بلکہ اپنا ہی خون لے کر پاک مقام میں ایک ہی بار داخل ہو گیا، یعنی کہ ایک ہی بار اس نے اپنی قربانی دی اور ہم سب کے گناہوں کی خلاصی کرائی۔ وہ ایک ہی بار پاک مقام میں داخل ہو گیا اور بغیر خون بہائے معافی نہیں۔ عبرانی 9 باب اس کی 22 آیت میں، اور بغیر خون بہائے معافی نہیں ہوتی۔ ہمارا کامل نجات دہندہ خدا یسوع مسیح ہمارے گناہوں کی دعا ہے۔ وہ گناہ پر نہیں بلکہ گناہوں کی معافی پر زور دیتا ہے۔ اس نے خود فرمایا ہے کہ تندرستوں کو طبیب کی ضرورت نہیں بلکہ بیمار کو، راست بازوں کو نہیں بلکہ گناہگاروں کو بلانے آیا ہوں۔ تم اپنے ہی کیونکہ قیمت سے خریدے گئے ہو، اس لیے ہمیں اپنے نجات دہندہ زندہ خدا یسوع مسیح کو چھوڑ کر کسی دوسرے انسان یا دوسرے چیز کا غلام بننے کی ضرورت نہیں، اور ہمارے گناہوں کے حفظ پوری قیمت ادا کر کے ہمیں رہائی دلائی ہے۔ ہاللیلویہ۔ یہاں پر ہم کلام مقدس میں دیکھتے ہیں کہ تمام ہوئے کا مطلب کیا ہے؟ کہ خدا نے اپنے کام کو تمام کر لیا۔